अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू 360 स्टोरीज यूट्यूब चैनल। जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बार बार मिल सके। थैंक यू। अब नहीं। पार्ट 4। घर आके इसने दरवाजा बंद किया था। वो आवाज नहीं, ये नहीं हो सकता। मैं क्या करूं, किसे बताऊं? नहीं नहीं, मैं किसी को नहीं बताऊंगी। हाँ, मैंने कुछ नहीं सुना। बस मैं तो अपने मसले को लेकर बहुत परेशान हूँ। समझ नहीं आ रही क्या करूं, ऊपर से ये नया मसला। हरीम, सो जाओ, सुबह जाना भी तो है तूने कॉलेज। आ रही हूँ अम्मा। सुबह नाश्ते पर सारे ही मौजूद थे। हरीम किचन में नाश्ता बना रही थी। रिमशा और साद को अम्मा तैयार कर रही थी और अब्बा हमेशा की तरह मोबाइल पे लगे हुए थे। इसे आज तक यही समझ नहीं आई थी कि अब्बा काम क्या करते हैं। अब्बा ने और चचा ने कारोबार शुरू किया था, दादा की जमीन बेच के, और वो कारोबार बहुत अच्छा चला था। तभी दोनों भाइयों ने अपने मकान बना लिए थे। चचा ने तो इसके बाद भी बहुत पैसा कमाया और घर पर लगाया था। अलबत्ता अब्बा ने इसके बाद ना घर पैसा दिया था ना ही घर पे लगाया था, लेकिन खुद पे खूब पैसे उड़ाए थे। एक गाड़ी ले रखी थी अब्बा के साथ। अगर इनकी औलाद और बीवी खड़ी हो जाती तो इनकी फैमिली कम और नौकर ज्यादा लगते थे। तभी वो अपने बीवी बच्चों के साथ कहीं नहीं जाते थे। आप ही नाश्ता दे दें, स्कूल से देर हो रही है। अच्छा मेरी जान, तुम चलो, मैं लेकर आती हूँ। इसने साद का माथा चूमा था। इसे अपनी माँ और बहन भाई बहुत अजीज थे, जिनके लिए वो बहुत कुछ करना चाहती थी और इसे जल्द करना भी था। ये ले नाश्ता। साद, रिमशा, आ जाओ, बस लड़ो नहीं। आपी, ये साद मुझे हमेशा मारता है। रिमशा इसके पहलू में बैठ गई थी। नहीं आपी, ये रिमशी मुझे मारती है। साद, बुरी बात बहन है। और चुप कर जाओ, सवेरे सवेरे चिक चिक लगा रखी है। अपनी चची के बच्चों को देखा है, कितने तमीजदार बच्चे हैं। ये सब तेरी गंदी तरबियत है रहीला। तमीज ना सिखा सकी तू इन्हें। अब्बा, इसमें अम्मा का कोई कसूर नहीं है। चची के बच्चों को चचा भी वक्त देते हैं। बकवास करती है मेरे आके। बेगैरत ना हो तो तुम जैसी गंदी औलाद को तो मुंह भी ना लगाऊं मैं। ये सब तेरा कसूर है। तू ही बेगैरत है, इसलिए तेरी औलाद भी गंदी है। दफा हो जाओ, तुम सब मर जाओ, मैं जा रहा हूँ। रुक रफीक, नाश्ता कर ले, बच्चे हैं ये, मैं समझाऊंगी इन्हें। रुक जा। जाने दे अम्मा, बाहर जाके खा लेंगे। आप नाश्ता करें, मैं मर जाऊं, तुम सब खुश हो जाओगे। कितनी बार समझाया है तुझे, पर नहीं, तूने भी कसम खाई हुई है माँ को जलील करवाने की। जाओ, स्कूल कॉलेज सब मेरी जान छोड़ दो। हर 2 दिन बाद यही कुछ होता है, कभी नाश्ते पर और कभी खाने पर। खैर, हरीम भी कुछ कहे बगैर साद और रिमशा को लेकर निकल आई थी। इन्हें छोड़ने के बाद वो भी कॉलेज आ गई थी। आज इसे अलीशा को कुछ बताना भी था। क्लास से फ्री होने के बाद वो दोनों कैफे आ गए थे। अलीशा यार, मुझे तुम से ज़रूरी बात करनी है। हाँ करो। वो अलीशा, मैंने तुम्हें बताया था ना कि शेरोज़ एक बात की बार बार जिद कर रहे हैं। हाँ बताया था, तो फिर मैंने तुम्हें मना किया था ना कि तुम ऐसा कुछ नहीं करने वाली। हाँ यार, मना तो किया था, पर जब मैं कल मिली तो क्या हरीम, क्या तुमने मान ली इसकी बात? हरीम, मैं क्या पूछ रही हूँ यार। हाँ अलीशा, मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। हमें 1 साल हो गया है साथ। शेरोज मुझे बहुत चाहते हैं। उफ हरीम, तुम कैसे कर सकती हो यार ऐसा? इतना चाहता है तो जो मैंने तुम्हें कहा है वो वैसा क्यों नहीं करता? यार वो भी करेंगे, वो बस थोड़ा सेट हो जाएं। हरीम, क्या सेट होना है? गाड़ी, पैसा, सब कुछ तो है इसके पास। नहीं अलीशा, इनकी बहनें हैं, इनकी भी तो जिम्मेदारियां पूरी करनी हैं। ठीक है हरीम, पर तुम भी किसी की बेटी हो, इसे ये भी सोचना चाहिए। मुझे शदीद गुस्सा आ रहा है तुम्हारी इस बेवकूफ़ी पे। बस अब कुछ गलत ना हो। चलो अब क्लास ले लें, फिर आज मुझे घर भी जल्दी पहुंचना है। वो मैंने भी तुम्हें कुछ बताना था।
مجھے آج دیکھنے آ رہے ہیں، کیا سچی؟ کون ہے وہ؟ یار بابا کے دوست ہیں کوئی، تمہیں تو پتا ہے بابا کا فرینڈ سرکل کتنا بڑا ہے۔ اللہ پاک تمہارے نصیب اچھے کرے علیشا، تم ڈھیروں خوشیاں دیکھو۔ آمین، اور تم بھی ڈھیروں خوشیاں دیکھو۔ اب بہت سنبھل کے چلنا ہے تمہیں حریم، پلیز اب کوئی مزید بیوقوفی مت کرنا، ٹھیک ہے؟ تم پریشان نہ ہو۔ گھر آ کے اس کا دل بہت ہلکا ہو گیا تھا، کوئی تو تھا جو اس کے دل کا حال جانتا تھا۔ نہ ابا گھر آئے تھے نہ ہی اماں، وہ اکیلی جاگ کے دونوں کا انتظار کر رہی تھی۔ آج تو دادی بھی نہیں آئی تھی، اور چچی وہ تو اسے بہت منحوس لگنے لگی تھی۔ اچانک فون کی رنگ ٹون بجی تھی، شیروز کالنگ موبائل اسکرین پر نمودار ہوا تھا۔ اس نے فوراً فون ریسیو کر لیا تھا۔ ہیلو مائی لو، شیروز کی آواز آئی تھی۔ یہ الفاظ اسے ہمیشہ سکون دیتے تھے۔ جی جناب، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں۔ آج یاد ہی نہیں کیا میری شہزادی نے مجھے۔ نہیں ایسا نہیں ہے، بس گھر میں مصروف تھی، اماں نے کام شروع کر دیا ہے، نہ تو گھر کا کام سارا میں دیکھ رہی ہوں۔ میں صدقے جاؤں میری ننھی جان کو اتنا کام کرنا پڑ رہا ہے، ایک بار تمہیں اپنے گھر لے آؤں، رانیوں کی طرح رکھوں گا۔ اچھا سنو میری جان، کل ملیں؟ شیروز ابھی تو ملے تھے ہم۔ اچھا اب تم ہمارے ملنے کا بھی حساب رکھو گی؟ کیسی باتیں کرتے ہیں آپ، میں ایسا کیوں کروں گی؟ یہ ہوئی نا بات، اب کل پیارا سا تیار ہو کے آنا، کچھ اسپیشل سرپرائز ہے تمہارے لیے۔ اچھا ابھی بتائیں نا کیا سرپرائز ہے؟ نہیں کل بتاؤں گا۔ چلیں ٹھیک ہے، ابھی باہر کوئی آیا ہے، میں فون رکھتی ہوں۔ اوکے بائے، لو یو ٹو، بائے۔ آج اماں صبح ہی کوٹھی چلی گئی تھیں، آج کوئی بڑی دعوت تھی، خوب کام تھا کھانا پکانے کا۔ ابا 2 دن سے گھر آئے نہیں تھے، رمشا اور سعد کو وہ پنکی خالہ کے گھر چھوڑ آئی تھیں۔ آج اسے شیروز کے ساتھ ڈھیر سارا وقت گزارنا تھا۔ اماں کو کہہ دیا تھا اس نے کہ آج اسے علیشا کے گھر جانا ہے۔ کالج سے واپسی پر اماں کو کون سا پتہ لگنا تھا، وہ کون سا علیشا سے کبھی ملی تھی۔ ہائے جلدی سے تیار ہو جاؤ، لیٹ ہی نہ ہو جائیں۔ گھر سے نکل کر تیز قدموں سے راستہ طے کر کے بس وہ جلدی سے شیروز کے پاس پہنچنا چاہتی تھی، اور وہ بالآخر پہنچ گئی تھی۔ اس کے انتظار میں گاڑی پہلے سے وہیں کھڑی تھی۔ گاڑی میں بیٹھ کر اس نے سکون کا سانس لیا تھا، کوئی تو تھا جو اس کا بے انتظار کرتا ہے، یہ احساس ہی مکمل کر دیتا تھا۔ شیروز نے ہمیشہ کی طرح اسے نظر بھر کے دیکھا تھا۔ حریم یار چادر تو اتارو یار۔ نہیں ابھی نہیں، پارک پہنچ کر اتاروں گی۔ پارک نہیں، آج ہم کہیں اور جا رہے ہیں۔ کہاں؟ حریم نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ بس ہے ایک جگہ جہاں صرف میں اور تم ہوں گے۔ پر شیروز، پر کیا؟ جہاں میں لے جاؤں گا تم نہیں جاؤ گی؟ جاؤں گی، مجھے آپ پہ پورا یقین ہے، آپ مجھے کبھی کسی غلط جگہ نہیں لے کے جا سکتے۔ شیروز نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا تھا، پھر کافی ٹائم گزرنے کے بعد گاڑی کسی گھر کے آگے رکی تھی۔ علاقہ بہت زیادہ سنسان تھا۔ شیروز نے کسی کو کال ملائی تھی، ہاں ہم پہنچ گئے ہیں، دروازہ کھولو۔